अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। शोबिज़ की नगरी से एक और बड़ी नंग धड़ंग किस्म की शादी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। माजरत चाहती हूँ कि ये वर्ड्स मैंने बोले हैं, लेकिन वाकई वो कहते हैं ना कि आपने देग जो पकाई होती है चावलों की, उसमें से आपने बोटियाँ निकालनी होती हैं। बाज़ दफ़ा बोटियों में से आपने चावल निकालने होते हैं। बिल्कुल उसी तरह से बाज़ दफ़ा आपने नंग धड़ंग बाजियों के बीच में से जो है ना, आपने देखना होता है कि इवेंट कहाँ हो रहा है, क्योंकि आपकी सारी नज़र नंग धड़ंग बाजियों पे हो रही है। माजरत के साथ मुझे ये वर्ड्स बोलने पड़ रहे हैं कि आजकल पाकिस्तान के अंदर शोबिज़ तो दूर की बात है, अब आम शादियां भी ऐसी नीम उरियां हालत में हो रही हैं कि मुझे ये समझ नहीं आती कि वो फैमिली के लोग जो डांस फ्लोर पे बैठकर अपने ही घर की, अपनी ख़ानदान की उन लड़कियों को, जो चाहे उनकी बीवी है, चाहे भाई की बीवी है, चाहे वो बहन का शौहर है, वो सारे जो आपस में बैठे होते हैं, और ख़ासकर टीनेजर्स भी बीच में बैठे होते हैं, बच्चे भी बीच में बैठे होते हैं। खासतौर पे जो मिडल एज आंटियां हैं, वो अपने पेट नंगे करके डांस कर रही होती हैं, और डांस फ्लोर के नाम पे और लिबरलिज्म के नाम पे और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हम इस तरह की गंदी शादियां देख रहे हैं। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि मैं अपनी ज़िंदगी में इस तरह की शादियां भी देख सकती हूँ। मैं फिर से एक मरतबा आपको क्लियर कर दूँ, धूम धड़क्का तमाम अपने रिचुअल्स, अपने नॉर्म्स, अपनी हमारा कल्चर, उसके मुताबिक आप जो मर्जी करें। मैं किसी को ये नहीं कह रही कि आप टोपी वाले बुरके पहन के बाहर निकल आएं, लेकिन ये बर्दाश्त नहीं होता कि नंगी बाजियां बाहर निकल आती हैं। सुभान अल्लाह, जैसे बरसात में मेंढक बाहर निकल आते हैं। बहरहाल जनाब जी, अभी पिछले दिनों ये एक्ट्रेस है मोहतरमा, और इनकी बहन की शादी थी, और बहन की शादी पे जो गलाजत हुई है, यकीन करें, वो तो मैं आज की वीडियो में आपको दिखाऊंगी। लेकिन उससे पहले मैं एक एक्ट्रेस की तारीफ भी करना चाहती हूँ, और वो है जी नीलम मुनीर। नीलम मुनीर के बारे में आप लोग जानते हैं कि मैंने उनकी शादी की तारीफ क्यों की है। नंबर एक, दो बातों की वजह से मैंने नीलम मुनीर की शादी की तारीफ की है। नंबर एक, नीलम मुनीर ने महंगे कपड़े नहीं पहने। उन्होंने, पाकिस्तान की मशहूर मारूफ एक्ट्रेस है, महंगे से महंगा जोड़ा वो पहन सकती थी। अगर वो चाहती तो वो ना खरीदती, वो स्पॉन्सर करवा सकती थी। उसके बावजूद सिर्फ 29,000 रुपए का जोड़ा पहना उस खातून ने, जो कि इंतहाई काबिल तहसीन है। दूसरी बात जो थी कि नीलम मुनीर जो है वो सबके लिए ट्रेंड सेटर बनी है कि अगर आपका चेहरा अच्छा है, आप अंदर से अच्छे इंसान हो, आप सस्ते कपड़े भी पहन के शादी कर सकते हो। चलिए, आपने महंगे कपड़े पहन लिए, आपकी मर्जी है, लेकिन नीलम मुनीर ने अपने कल्चर के मुताबिक कपड़े पहने हैं। कितना डिसेंट उनका दोनों दिन का लिबास था, माइयों का भी और निकाह का भी, कि जितनी तारीफ की जाए कम। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी एक्ट्रेसेस और हमारे पाकिस्तान में ज़रा सा किसी का नाम बनता है तो वो गंद बिखेरते हैं कि शर्म से सर झुक जाता है। अब ये पाकिस्तान की मशहूर मारूफ एक्ट्रेस हैं, इनके बारे में आप लोग अच्छे तरीके से जानते हैं। इनकी बहन की जनाब थी शादी, और इनकी बहन की शादी पे तमाम पाकिस्तानी एक्ट्रेसेस जो हैं मौजूद थी, और उन्होंने जनाब जी लहंगे चोलियाँ इंडियंस के स्टाइल पे पहन के, और आधी आधी वो, मैं क्या बोलूँ, पहन के, और किसी का पेट नंगा, आधी से ज्यादा कमर नंगी, बाजू नंगे, टांगे नंगी, बेली बटन नजर आ रहा है, और वो झूल रही हैं, और डांस करना नहीं आ रहा, बाल उधर को जा रहे हैं, बाजू उधर को जा रहे हैं। और फिर पाकिस्तानी डांस भी ना यूं यूं करके करते हैं, यानी कि जैसे पीटी हो रही है। भाई, आप लोगों को इंडियंस की तरह ही अगर बनना है तो इंडियंस की तरह डांस भी करना सीख लो। फिर आप ये अंदाजा करें, ये जो एक्ट्रेस मोहतरमा है, आपको याद होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले ये मोहतरमा जो है, ये जनाब अली डॉक्टर जाकिर नाइक हुसैन के उसमें गई थी तकरीब में, जहाँ पे डॉक्टर जाकिर नाइक हुसैन जो है वाज कर रहे थे। और इन मोहतरमा ने कहा था कि ये पहले अल्लाह ताला को नहीं मानती थी, इनका अल्लाह पे कोई यकीन नहीं था, ये मुल्हिद थी, लेकिन फिर वक्त के साथ साथ, हालात के साथ साथ इनका अल्लाह के ऊपर यकीन पक्का हो गया। उसके बाद डॉक्टर साहब ने इनके बारे में एक ऐलान किया था कि ये इंडस्ट्री छोड़ने जा रही हैं, और आज के बाद ये अल्लाह की राह में अपनी ज़िंदगी गुजारेंगी। उसके बाद इन मोहतरमा का एक बयान आया था कि इन्होंने तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं। फिर उसके बाद कुछ दिन के बाद इनकी ऐसी नंगी फुंगी अजीबोगरीब किस्म की बोल्ड पिक्चर्स आई कि लोग हैरान रह गए कि तौबा तौबा, अभी कल परसों तो ये डॉक्टर जाकिर से मिल के आई हैं, और आज ये नंगी फुंगी तस्वीरें आ गई हैं। उसके बाद ये मोहतरमा जो है, उसके कुछ दिन के बाद इनकी तस्वीर आई जिसमें ये अपने वालिद मोहतरम के साथ उम्रा करने के लिए पहुंची हुई थी। लोगों ने कहा शायद अब हिदायत आ गई होगी, लेकिन उस हिदायत के बाद ये मोहतरमा वहाँ से सीधी पाकिस्तान के लिए फ़्लाइट पकड़ती हैं, और फिर पाकिस्तान आती हैं, और यहाँ के मॉर्निंग शोज़ में बैठ कर कहती हैं कि मैं अब शादी करना चाहती हूँ, लेकिन मेरे रिश्ते नहीं आ रहे। और फिर ये मोहतरमा कहती हैं कि जनाब, मैं तो रिश्ते के लिए मैरिज ब्यूरो गई थी, और मैरिज ब्यूरो वालों ने मुझसे 8 लाख रुपए फ़ीस मांगी है, तो मैं 8 लाख रुपए दे नहीं सकती। फिर लोगों ने इनको तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि अगर आप 8 लाख रुपए नहीं दे सकती तो 80-80 लाख वाले नंगे फुंगे ड्रेसेस पहनकर आप पिक्चर्स क्यों बनवाती हैं, आप लोगों के सामने उस तरह से बनती क्यों है जैसी वो आप हैं नहीं। फिर उसके बाद ये मोहतरमा जो है वहाँ से निकली, तो
انہوں نے کہا جی کہ میں تو شادی کرنا چاہتی ہوں لیکن میرا اول تو کوئی رشتہ آتا نہیں ہے، اگر کوئی رشتہ آتا ہے تو وہ میری حرکات و سکنات دیکھنے کے بعد لڑکا بھاگ جاتا ہے، یا پھر وہ یہ کہتا ہے کہ جناب تمہیں انڈسٹری چھوڑنی پڑے گی۔ حالانکہ انڈسٹری میں، پاکستانی فلم انڈسٹری میں یا ڈرامہ انڈسٹری میں بہت باعزت خواتین بھی ہیں جو کام کر رہی ہیں، جنہوں نے ڈگنیٹی سے کام کیا ہے۔ یمنا زیدی کو آپ دیکھیں، کتنے کمال طریقے سے اس لڑکی نے کام کیا ہے، جتنی اس بندی کی تعریف کی جائے اتنی کم ہے۔ مگر محترمہ نے جب یہ سارے سوالات کیے، وہ ایک الگ بات ہے کہ میزبان ان کو جواب نہیں دے سکی کہ باجی تھوڑیاں حرکتاں ٹھیک نہیں ہیں، تاواں سے تھوڑا رشتہ نہیں آ رہا ہے۔ بہرحال محترمہ نے کہا کہ میں انڈسٹری نہیں چھوڑ سکتی، اس لیے پھر میرا رشتہ نہیں ہو رہا۔ لیکن پھر اس کے بعد جناب کیا ہوا کہ ان محترمہ کی بہن کی جو ہے وہ شادی شروع ہو گئی، کیونکہ بہن کا رشتہ آ گیا نا، کیونکہ بہن تو انڈسٹری میں کام نہیں کر رہی تھی۔ اب محترمہ جو ہیں، ان کی بہن کی جو شادی ہوئی ہے اس میں جو انہوں نے عریانیت کی حدیں پار کی ہیں، جو انہوں نے گند بکھیرا ہے نا، یقین کریں کہ آپ دیکھ کے اور سن کے حیران رہ جائیں گے۔ ویسے آپ کو یہ بتا دوں، 2 جنوری کو ان کی بہن جو ہے ان کا نکاح ہوا ہے، اور شادی کی تقریبات کی جو ویڈیوز اور تصاویر ہیں ان کو انہوں نے خود ہی سوشل میڈیا پر ڈالا ہے۔ اس کے بعد یہ ہر طرف تصاویر اور سوشل میڈیا پر چیزیں وائرل ہو گئی ہیں۔ پھر اس کے بعد شادی کی ویڈیوز اور تصاویر دیکھنے کے بعد لوگ جو ہیں وہ شدید سیخ پا ہو گئے، لوگوں نے اچھی خاصی لعن طعن کی اور کہا کہ ہمارے کلچر کو خراب کیا جا رہا ہے، آپ کو شرم نہیں آتی۔ لیکن انہوں نے کہا جی ہم تو اپنی سہیلیوں، جس میں ان کی سہیلیوں میں جی ہانیہ عامر ہیں جی، دنانیر مبین ہیں اور کومل میر ہیں۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ دنانیر مبین اور کومل میر نے تو اچھے کپڑے پہنے ہوئے تھے، لیکن باقی سب جو ہے نا، جو آپ کے فیملیئر فیسز ہیں انہوں نے بھی ننگے پھنگے، جو باقی ہیں انہوں نے بھی وہ حدیں پار کی ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ اور انہوں نے کہا جی کہ ہمارے اوپر تنقید کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے لوگوں کو، یہ ہماری پرسنل لائف ہے۔ لوگوں نے کہا آپ کی پرسنل لائف تھی تو آپ نے سوشل میڈیا پر یہ پکچرز ڈالی کیوں؟ پھر انہوں نے کہا جی کہ ہم نے تو یہ تصاویر اور ویڈیوز اس لیے سوشل میڈیا پر پوسٹ کیے تھے کیونکہ ہم تو شادی کی تقریبات کو 4 چاند لگا رہے تھے۔ لوگوں نے پوچھا اگر آپ 4 چاند لگا رہے تھے تو وہ جو ارد گرد چاند بیٹھے ہوئے آپ لوگوں کو منہ کھول کے دیکھ رہے تھے، وہ آپ لوگ کیا کر رہے تھے؟ بہرحال تقریبات کی ویڈیوز وائرل ہونے کے بعد لوگوں نے ان کے ڈانس دیکھ کر اور ان کی حرکتیں دیکھ کر ان کا مذاق اڑایا ہے اور کہا ہے کہ پاکستانی کلچر کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے، کمپلیکس کا شکار یہ خواتین ہیں، اور ان کو اپنا پاکستان کا کلچر کم سے کم یہ نہیں ہو سکتا کہ جہاں پر باپ اپنی بیٹی کا ڈانس دیکھ رہا ہو اور بیٹی جو ہے وہ پیٹ ننگا کر کے ناچ رہی ہو۔ ابھی پچھلے دنوں ایک اور پاکستانی کی مشہور معروف ایکٹریس ہیں رامانی، ان کے اوپر بڑی تنقید ہوئی تھی کیونکہ ان کے بھی بھائی کی شادی تھی اور انہوں نے بھی کچھ اسی طرح کے لباس پہنے تھے، تو لوگوں نے ان کے اوپر بھی کافی تنقید کی تھی۔ لیکن بات وہ ہے کہ ایہو جی ہاں پاکستانی ایکٹریس کہنی ہے ساڑھے والوں پرا مرو، ہم نے یہی کہنا ہے۔ تو بس حیرت یہ ہوتی ہے کہ ان کے والد، ان کے بھائی، ان کی والدہ، ان کے شوہر ان کو سامنے بیٹھ کر دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور ان کے جو آگے بچے ہیں جو ٹین ایجر ہو چکے ہوئے ہیں وہ بھی ان کو بیٹھ کے دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ بہرحال آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج کل پاکستان کے اندر یہ جو ماحول چل رہا ہے، کیا کبھی آپ نے اپنے خواب و خیال میں بھی سوچا تھا کہ پاکستان میں لڑکیاں شادیوں میں اس طرح کر سکتی ہیں؟ آپ کو کبھی ایسا لگا تھا؟ اگر لگا تھا تو مجھے بتائیے گا۔ میں نے تو کبھی اپنے خواب و خیال میں بھی نہیں سوچا تھا، میں نے سوچا تھا شاید قیامت کے نزدیک اس طرح کا منظر کوئی دیکھنے کو ملے، لیکن اس سے پہلے ہی قیامت آ گئی ہے۔ بہرحال آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، تسلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے دونوں چینلز کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ ایک ہے جی زنیرہ ماہم اور دوسرا ہے جی زنیرہ ماہم گوسپس۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔